की जानिब से पहले अपना 342 के तहत बयान अदालत में रिकॉर्ड करवाया। फैसला सुनाने के बाद जज अबुल इस्नात मोहम्मद जुल्करनैन अदालत से उठकर भी चले गए। इसी पर बात करने के लिए अदील वड़ाइच भी हमारे साथ मौजूद हैं। अदील, ये 342 का सवालनामा भी रिकॉर्ड करवाया गया बानी पीटीआई की जानिब से, तो ये सवालनामा था और इसको ये क्या रिकॉर्ड करवाया गया? देखिए, इस सवालनामे में जो हमारे पास इत्तलात आई हैं वो पूछा गया था कि क्या आपने साइफर को अपनी सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया? क्या आपके पास ये इख्तियार था कि आप साइफर की जो कॉपी है उसको अपने पास रिटेन कर सकते थे? क्या आपने ये जो क्लासिफाइड इंफॉर्मेशन है सेक्शन 5 के तहत इसको जो गैर मजाज अफराद हैं उनके साथ शेयर नहीं किया? तो इसमें हम ये देख रहे हैं कि जो इनको जो सजा हुई है उसमें सिर्फ यही नहीं हुई कि इन्होंने विलफुली जो एक सीक्रेट कोड था उसको कम्युनिकेट किया उन गैर मजाज अफराद के साथ, बल्कि इसमें कानून में ये भी कहा गया है कि इसको उन लोगों ने रिटेन किया जो इसके मजाज नहीं थे, वो इसको रख नहीं सकते थे। वो कॉपी कहाँ गई? अगरचे ये कहा गया इनकी जो लीगल टीम की जानिब से कि जो दफ्तर खारजा की असल कॉपी है वो उनके पास है, लेकिन उसकी एक कॉपी जिसको वो खुद इन्होंने एडमिट कर लिया था, पब्लिक के सामने एडमिट किया था, उन्होंने टीवी टॉक शोज में एडमिट किया था कि उन्होंने जो कॉपी लहराई और वो उनके पास वो तमाम कंटेंट्स मौजूद थे, और उसके बाद वो कॉपी कहाँ गई वो गवाहान के जो बयानात हैं उससे भी ये एस्टैब्लिश हुआ कि वो ना तो इसको रखने के मजाज थे और उन्होंने उसे मिसप्लेस किया। आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। दिफाई तज्जियाकार सैयद मोहम्मद अली ने भी हमें ज्वाइन किया है। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। इरफान कादिर माहिर कानून है, उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, ये फैसला आया है और बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को 10 साल कैद की सजा सुनाई गई है। इस फैसले को कैसा देखते हैं आप? देखिए, सबसे पहली बात तो यह है कि मैंने भी ये फैसला पढ़ा नहीं है, मुझे इसकी कोई नकूल मुहैया नहीं हुई। दूसरी बात यह है कि इसके डेफिनेटली पॉलिटिकल रिपरकशंस होंगे, क्योंकि इलेक्शंस जो है वो आपके सामने हैं, इलेक्शंस आने वाले हैं और 8 तारीख इलेक्शन का दिन है। उसमें जो तो एंटी पीटीआई वोट है वो तो बिल्कुल कहेंगे कि जी ये बड़ा अच्छा फैसला है, और जो प्रो पीटीआई लोग हैं वो इस फैसले को पे तनकीद करेंगे और वो इस फैसले के तहत कोशिश करेंगे कि वो ये बावर कराएं लोगों को कि इमरान खान साहब जो हैं और शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं वो मजलूम है। तो ये दोनों तरफ ये मामला जा सकता है। तो लेकिन फैसला जब तक मैं पढ़ूँ ना, उसकी जो कानूनी मुहर्रिकात हैं उस पर मैं तब तक कमेंट नहीं करूँगा जब तक मैं फैसला पढ़ न लूँ। जी, फैसला पढ़ना लें। सर, ये भी बताइए कि बानी पीटीआई के बाकी केसेस में अब आप क्या मुस्तकबिल देख रहे हैं इस फैसले के बाद? देखिए, बाकी केसेस तो जैसे जैसे आएंगे उसके बाद वो बहुत सारे केसेस हैं, तो ये सवाल का जवाब तो मैं नहीं दे सकता ना जब तक कि उन केसेस में फैसले आ ना जाए। जी, साइफर केस का ये फैसला है। बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को 10 साल के कैद की सजा सुनाई गई। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट अदालत के जज अबुल इस्नात जुल्करनैन ने समाअत के बाद ये मुख्तसर फैसला सुनाया है और बानी पीटीआई का 342 का बयान भी कमरा अदालत में रिकॉर्ड किया गया है। इरफान कादिर हमारे साथ मौजूद हैं। सर, इस हवाले से ये भी बताइए कि पाकिस्तान की तारीख में क्या इससे पहले ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत किसी को सज़ा मिल चुकी है, और अगर सज़ा मिली है तो कितने टाइम की सज़ा मिली है? इस तरह का पहले कोई केस नहीं आया जिसमें कि किसी बड़े सियासी लीडर पे ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट लगाया गया होगा। एटलीस्ट मुझे तो कोई याद नहीं पड़ती इस तरह की कोई मिसाल। जी, इस तरह की कोई सज़ा नहीं मिली है। साइफर केस का ये मामला था। बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को 10 साल कैद की सज़ा सुनाई गई है और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट अदालत के जज अबुल इस्नात जुल्करनैन ने समाअत के बाद इस पर मुख्तसर फैसला भी सुना दिया है। और सर, ये भी बताइए कि इस केस की वजह से, इस फैसले की वजह से सियासत पर और बानी पीटीआई के सियासत पर क्या असरात मुरतब हो सकते हैं? ये तो मैं आपको बता चुका हूँ कि अब जो प्रो पीटीआई लोग हैं वो तो इस फैसले के बाद यही कहेंगे कि जी वो उनको मजलूम जाहिर किया जाएगा खान साहब को, और जो एंटी पीटीआई है वो कहेंगे कि जी देखें इन्होंने ऑफिशियल सीक्रेट्स जो है वो आउट कर दिए थे, उससे मुल्क का नुकसान हुआ था। तो इस वक्त चूंकि इतनी पोलराइजेशन है कि एक जो धड़ा है वो इसको सराहेगा इस फैसले को, और दूसरा जो है वो
کے خلاف بات کرے گا اور وہ کوشش کرے گا کہ اپنے ووٹ بینک کو بڑھائے اپنے آپ کا مظلوم ظاہر کر کے. تو یہ چیزیں اپیرنٹلی نظر آ رہی ہیں یہاں پہ. جی ٹھیک ہے سر، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا. تجزیہ کار قمر چیمہ صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر، سرکاری وکلائے صفائی کی تقرری اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کی تھی، کیا اس فیصلے پر اس کا کوئی امپیکٹ پڑ سکتا ہے؟ جی میرے سے سوال جی ٹھیک ہے، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا. سائفر کیس کا یہ معاملہ بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کو 10 سال قید کی سزا سنائی گئی. عدیل وڑائچ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. عدیل، یہی آپ سے بھی سرکاری وکلائے صفائی کی تقرری اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کی گئی تھی، کیا اس فیصلے پر اس کا کوئی امپیکٹ پڑ سکتا ہے؟ دیکھیں، اس سٹیج پہ اس کو فائنلٹی مل گئی. اب یہ معاملہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس پہ کوئی ریلیف اس لیے نہیں مل سکتا. اگر یہ فیصلہ ابھی نہ آیا ہوتا اور اسلام آباد ہائی کورٹ پہ یہ معاملہ ٹیک اپ ہو جاتا اور اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے عدالت کو یہ باؤنڈ کر دیا جاتا کہ آپ اس وقت تک فیصلہ نہیں سنائیں گے جب تک کہ اس معاملے پہ ہم کنکلوڈ نہیں کر لیتے کہ اس کا نتیجہ کیا نکلے گا، کہ کیا یہ سرکاری وکلا جو ہیں یہ اجرا کر سکتے تھے یا نہیں کر سکتے تھے. لیکن وہ معاملہ اب کلوز ہو گیا کیونکہ فیصلہ آ گیا ہے اور یہ فیصلہ جس طرح گزشتہ روز سے جی ٹھیک ہے عدیل، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا. ماہر قانون حافظ احسان صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے. سر، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سر، یہ فیصلہ آیا ہے، بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کو 10 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے، اور اس فیصلے کو آپ کیسا دیکھتے ہیں؟ اور یہ بھی بتائیے گا کہ اس فیصلے سے 8 فروری کے الیکشنز پر کوئی اثرات مرتب ہو سکتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے موقع دیا. 8 فروری کے الیکشن جو ہے وہ تو ایک انڈیپینڈنٹ کانسٹیٹیوشنل ریکوائرمنٹ ہے، اور اس کے اندر سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے انہوں نے ایک آرڈر کیا ہوا ہے، اور اس آرڈر کے مطابق ساری چیزیں، یہ الیکشن پروگرام چل رہا ہے اور الیکشن 8 فروری کو اس ملک کے اندر ہوں گے. اب جہاں تک اس کیس کی بات ہے، اس کے اندر 3 بڑے امپورٹنٹ پہلو ہیں. ایک اس کا امپورٹنٹ پہلو یہ ہے کہ جو 7 مارچ 2022 کی میٹنگ تھی، جس کے اوپر 27 مارچ 2022 کو فارمر پرائم منسٹر نے اس کو ویو کیا کہ ایک کنٹری سے ہمیں ایک سائفر یا ایک لیٹر آیا ہے جس میں پاکستان کو تھریٹ کیا گیا ہے یا پاکستان کو جو ہے رجیم چینج کی کانسپریسی کی گئی ہے، اور اس کو پھر جب انہوں نے پبلکلی لہرایا اور اپنی مختلف میٹنگز کے اندر بھی لے کے گئے، تو وہاں کے اوپر جا کے جو بہت بڑا ایک کوشچن یہ آیا کہ کیا فارمر پرائم منسٹر یا فارمر سیکرٹری فارن افیئرز کے پاس یہ پریویلیج استحقاق ہے کہ آرٹیکل یا آفیشل سیکرٹ ایکٹ 1923 کے نیچے امیونٹی ہے انہیں، کہ وہ چیزیں جو ڈپلومیٹک کیبلز ہوں، جو کلاسیفائڈ انفارمیشن دنیا بھر کے اندر ہوتی ہے، اس کو وہ ڈسکلوز کریں یا نہ کریں. تو یہ ایک ایسی چیز تھی جس کے اوپر لا یا کانسٹیٹیوشن کے اندر کوئی امیونٹی یا استحقاق نہیں تھا، لیکن فارمر پرائم منسٹر یا فارن سیکرٹری تو تھے، وہ اس بات پہ بضد تھے کہ ایز اے پرائم منسٹر آف پاکستان ان کا استحقاق ہے. دوسرا اس چیز کے اندر یہ ہے کہ 3 ایسے اسٹار وٹنسز تھے جن کی اسٹیٹمنٹس بھی آئیں، وہ بڑے امپورٹنٹ تھے. ایک اسد مجید تھے جو ہمارے ایمبیسیڈر تھے جنہوں نے اس میٹنگ کے متعلق لکھا، دوسرے سہیل محمود تھے جو ہمارے فارن سیکرٹری تھے، اور تیسرے اعظم خان جو پرنسپل سیکرٹری تو پرائم منسٹر تھے. اب تینوں ایسے یہ لوگ تھے کہ جو ان دونوں کے ساتھ جنہوں نے کام کیا ہوا تھا، ان کے ٹرسٹ وردی تھے، اور یہ ان کی جو کریڈیبلٹی تھے، یہ ہر فورم پہ یہ کہتے تھے کہ ان سے بہتر آفیسرز کوئی نہیں ہے. اب اعظم خان کے جب 3 سٹیٹمنٹس آئیں تو اس کے اندر بھی پرائم منسٹر حافظ احسان احمد، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا. سابق اٹارنی جنرل اشتر صاف نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے. سر، یہ فیصلہ آیا ہے، بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کو 10 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے سائفر کیس میں. تو الیکشن سے پہلے اس فیصلے کو آپ کیسا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے، یہ الیکشنز کا تو معاملہ جو ہے وہ اپنی جگہ پہ ہے. یہ کیس جو ہے ایک بڑا سینسیٹیو کیس ہے، اور دنیا کی تمام ممالک کی تاریخ میں یہ ایک ایسا معاملہ ہوتا ہے جس کو شاید بہت گہرائی میں جا کے دیکھا جاتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ عام نوعیت کا جرم نہیں ہے. یہ ملک سے غداری کا، یہ ملک سے جو آپ کے آئین کے اندر حلف ہے اس سے پہلو تہی کا، اس کو توڑنے کا، اس کو استعمال کرنے کا اپنے حق میں